बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने YouTube चैनल के साथ मैं हूँ नौशीन तारिक। व्यूवर्स, इस वक्त जो है मैं बात करूंगी सेनेट इलेक्शन की, जिसमें सियासी महाजराई इतनी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है कि जो सेनेट इलेक्शन है वो जिंदगी और मौत का मसला बन गए हैं। जी हाँ, आपको मैं अपने इस वीलॉग में इसी के हवाले से मैं आज बात करने जा रही हूँ। और जो कल वाकया हुआ था उसके बाद जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं वो भी मैं आपके सामने रखूंगी। अगर आपने अब तक मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप वो सब्सक्राइब कर लें, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। आगे बढ़ते हुए मैं आपको बताऊं कि सेनेट इलेक्शन इस वक्त जिंदगी और मौत का मसला बन चुके हैं पार्टीज के दरमियान, और इनके जो हमायती हैं वो आमने सामने भी खड़े हो गए हैं। लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जो है वो तहस नहस हो गई है, और हर तरफ से, हर प्लेटफॉर्म से, सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से, कन्वेंशन मीडिया के प्लेटफॉर्म से एक दूसरे पर जो है वो ब्लेम गेम का एक सिलसिला भी चल निकला है, और ये ना थमने का नाम ले रहा है। अब सेनेट इलेक्शन खैर खैरियत से हो जाए हम इसकी उम्मीद कर सकते हैं, लेकिन लग नहीं रहा। कल के वाकये पे मैं अगर बात करूं तो हमने देखा सियालकोट डस्ट का NE-95 जो था, NE-75 जो था वो खून रेज झगड़े में जो है वो तब्दील हो गया। वो खून रेज झगड़े में इसलिए तब्दील हो गया कि दोनों पार्टियों ने ही अपनी अपनी जीत का ऐलान कर दिया। वहां पर दोनों के कारकुन आमने सामने हो गए, गुत्थम गुत्था हो गए। ना सिर्फ नारेबाजी हुई बल्कि गोलियां चल गई, फायरिंग हो गई। और फायरिंग होना भी एक, आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान में कोई नई बात नहीं है पोलिंग स्टेशन पर और इस तरह, लेकिन जो 2 लोगों की जान चलेगी और कई लोग जख्मी भी हुए, वो एक, आप कह सकते हैं कि यहाँ पे एक अलमिया वाली बात है, एक सोच वाली बात है कि हमारी सियासत में आखिर होने क्या जा रहा है, आखिर हकीकत है क्या। इस वक्त जो अपोजिशन पार्टीज हैं वो इतनी डेस्परेट हैं और वो किसी लिहाज से भी अपने आप को सियासी महाज पर जो डाउन होता हुआ फील कर रही हैं, तो वो बड़ी डेस्परेशन के साथ वो सामने आ रही हैं। खासकर मुस्लिम लीग नून का डेस्परेशन इस वक्त जो है वो अरूज पे है। डस्का में जो है वो नून लीग ने भी अपनी जीत का दावा कर दिया है, PTI ने भी अपनी जीत का दावा कर दिया है। लेकिन अगर हम वो देखेंगे वोट किसने ज्यादा हासिल किए हैं, तो PTI ने वोट ज्यादा हासिल किए हैं और इस हिसाब से जीत PTI की होती है। अब सवाल ये है कि 2018 में सबसे ज्यादा वोट जो है मुस्लिम लीग नून ने ली, और इस वक्त कैंपेन भी मुस्लिम लीग नून ने ही वहां पे सबसे शानदार और अच्छी की। इसके बावजूद PTI कैसे जीत गई, ये सवाल है। PTI धांधली से नहीं जीती है। PTI कैसे जीती है ये मैं अब आपको बताती हूँ। PTI कैसे जीती, वहां पर नून लीग ने बहुत अच्छी कैंपेन की, नून लीग की बहुत अच्छी तैयारी थी, नून लीग ऑलरेडी 2018 में वहां से जीत चुकी है वो सीट। लेकिन यहाँ पे PTI कैसे जीती है, तो PTI ऐसे जीती है कि PTI के जो अली असद मलही हैं, जिन्होंने 2018 में सेकंड पोजीशन दी थी, मेरी वोट सेकंड पे आए थे और PMLN फर्स्ट पे थी, उनको इस दफा जो है वो उस वक्त के जो आजाद उम्मीदवार थे जो वोटों के हिसाब से तीसरे नंबर पर आए थे, और उन्होंने उस वक्त जो है कोई 57,000 वोट लिए थे। ये उस्मान आबिद साहब जो हैं वो वहां के किसी जानशीन यानी पीर मुरीदी के सिलसिले से ताल्लुक रखते हैं, और उनके लोगों में अपने वेलफेयर के हिसाब की वजह से, अपने वेलफेयर के कामों की वजह से, लोगों की मदद करने की वजह से इतनी अच्छी रेपुटेशन, इतनी अच्छी से है कि लोगों ने उनको वोट दिया उस 2018 में भी, और वो आज़ाद उम्मीदवार थे। और उनका पीपल्स पार्टी से, नून लीग से, PTI से उनका टिकट नहीं था। उन्होंने आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ा था और वो तीसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा वोट लेने वाले बने, और बाकी सारी पार्टियां पीछे रह गई थी। अब उस्मान आबिद साहब ने यहाँ पे रोल प्ले किया है PTI की जीत में, और वो रोल ये प्ले किया है कि इस वक्त PTI चाहती थी कि उस्मान आबिद साहब को टिकट दिया जाए, लेकिन चूंकि उस्मान आबिद साहब जो हैं वो बाकायदा तौर पर PTI का हिस्सा नहीं है। मैंने आपको बताया कि वो जानशीनी और पीरी मुरीदी के सिलसिले से ताल्लुक रखते हैं, उनकी एक अलग पहचान है अपने उस हल्के, अपने उस इलाके में, एक अपनी अलग से है। उनके बहुत से हिमायती हैं जिन्होंने उस वक्त उनको बहुत बड़ी तादाद में वोट दिए थे। अब इस दफा जब अली अजीज साजिद बलही ने दोबारा यहाँ पे इलेक्शन कंटेस्ट किया है, तो ये उस्मान आबिद साहब ने इस बार जो है वो अपनी तमाम हिमायत इनके पलड़े में डाल दी। इनकी तमाम हिमायतों की जो वोट थे वो भी PTI को मिल गए, अली असद मलही को मिल गए। इस तरह अली असद मलही यानी PTI के जो हैं वो इसलिए नून लीग को पछाड़ने में कामयाब हो गए क्योंकि उनकी जीत में अहम किरदार उस्मान आबिद साहब ने प्ले किया, जो 2018 में आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़े और बहुत बड़े मार्जिन से उन्होंने वोट हासिल किए, कि बहुत सी अच्छी नामी गिरामी बड़ी बड़ी पार्टीज को उन्होंने पीछे छोड़ दिया था।
اب یوں جو ہے وہ جیتی ہے پی ٹی آئی، لیکن نون لیگ اس کو ہضم کرنے کو تیار نہیں ہے، اور یہ سلسلہ ایک جو جھگڑا ہے وہ شدت ہی اختیار کرتا جا رہا ہے، اور سیاسی منظرنامے میں اس میں جو ہے وہ بہت سے شدت آتی جا رہی ہے۔ اب جو سینٹ الیکشن نصف نشستوں پر ابھی انتخاب ہونے جا رہا ہے، وہ کیسے جینے مرنے کا مسئلہ بن چکا ہے۔ ہر پارٹی اس میں جو ہے وہ اپنے آپ کو جتوانے کے لیے ہر توڑ کوشش کر رہی ہے، اور اس وجہ سے اس میں جو ہے وہ قومی اور صوبائی اسمبلیوں کا تو ہر ووٹ اپنی جگہ پہ معنی رکھتا ہی ہے، اور ہر پارٹی اس ووٹ کو حاصل کرنے کے لیے تگ و دو بھی کر رہی ہے۔ لیکن جو فیڈرل ہے، وفاقی جو سیٹیں ہیں، قومی اسمبلی کی پہ جو نشستیں ہیں، وہ اس وقت مین جو ہے وہ ایشو بنی ہوئی ہیں۔ ساری سیاسی گیم اس کے گرد گھوم رہی ہے۔ کیسے، یہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں تو ہار جیت سے زیادہ فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ وہاں پہ پارلیمانی پارٹیوں کی جو عددی پوزیشن ہے وہ مضبوط ہے۔ جتنی ان کے پاس سیٹیں ہیں وہ اسی طریقے سے اپنے سینٹر وہاں منتخب کروانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ مسئلہ جو آ رہا ہے قومی اسمبلی میں، اس میں ایک بھی نشست پر جیت اور ہار بہت معنی رکھتی ہے، حکومت کے لیے بھی، اپوزیشن کے لیے بھی۔ وفاقی حکومت کی جو نشست پر اس وقت پی ڈی ایم نے مشترکہ طور پر یوسف رضا گیلانی کو سپورٹ کر دیا ہے۔ ساری جماعتیں ان کے لیے جوڑ توڑ کر رہی ہیں، ساری جماعتیں ان کے لیے سرگرم ہو چکی ہیں کہ ان کو یہاں پر جتوایا جائے، جبکہ ان کے مقابل میں جو ہے وہ ملک کے وزیر خزانہ پی ٹی آئی کے جو ہیں وہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ ہیں، اور مقابلہ بہت کانٹے دار ہے۔ جی ہاں، بہت کانٹے دار ہے۔ آپ اس اندازہ لگا لیں، گیلانی صاحب جو ہیں وہ اپنے الیکٹورل کالج کے ارکان سے جو ہے حمایت حاصل کرنے کے لیے بڑے خاموشی سے رابطے کر رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب جو ڈاکٹر عبدالحفیظ صاحب ہیں وہ کھلم کھلا لوگوں کے ساتھ جا کے مل رہے ہیں، رابطے کر رہے ہیں۔ اس سے اندازہ ہو رہا ہے کہ وہ کس قدر سنجیدہ ہیں اس نشست کو حکومت جیتنے کے لیے، کس قدر، اور اس بات کا اندازہ آپ یہاں سے بھی لگا لیں کہ گورنر ہاؤس میں بھی جو ہے وہ ان کی کیمپین چلائی جا رہی ہے۔ چودھری محمد سرور جو ہیں گورنر پنجاب، وہ ان کے لیے باقاعدہ ایفرٹس کر رہے ہیں، لوگوں کو کنونس کر رہے ہیں، اتحادی پارٹیوں کو، ان کے تمام ووٹرز کو، ان کے تمام میں نے اس کو بھی کنونس کی جا رہا ہے کہ وہ عبدالحفیظ کو جو ہے وہ عبدالحفیظ شیخ جو وزیر خزانہ ہیں ان کو جتوائیں اس سیٹ پر۔ پوری ایک تیاری حکومت کی اپنی جانب سے چل رہی ہے۔ کل جو ہے وہ سیٹرڈے کو ہمیں دیکھا حفیظ شیخ، فوزیہ ارشد اور دوسرے وفاقی منسٹر جو ہیں وہ لاہور گئے، اور وہاں پہ انہوں نے گورنر ہاؤس بھی گئے، اور گورنر صاحب نے ان کو کنفرم کیا کہ جناب ہم آپ کے لیے جو ہے میں آپ کے لیے کام کر رہا ہوں، اور دونوں سیٹوں پر، یعنی جو وفاقی حکومت کی دونوں سیٹیں ہیں وہ پی ٹی آئی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ انہوں نے ایشورٹی دلوائی، انہوں نے نہ صرف جو ہے وہ اپنے بھی آپ پہ اپنی سے پہ یہ ایشورٹی دلوائی ہے، اور بلکہ انہوں نے کہا ہے کہ جو اتحادی جماعتیں ہیں، کاف لیگ وغیرہ، وہ اور ان کے ایم این ایز بھی جو ہیں وہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کریں گے، اور اس طریقے سے یہ جو سلسلہ ہے دونوں جانب سے جو ہے وہ شدت سے یہ مقابلہ چل رہا ہے۔ دوسری جانب جو زرداری صاحب ہیں، نواز شریف صاحب ہیں، مولانا صاحب ہیں، پی ڈی ایم ہے، وہ یوسف رضا گیلانی کے لیے بھرپور ایفرٹ کر رہی ہے کہ یوسف رضا گیلانی کو یہاں لایا جائے، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یوسف رضا گیلانی جب یہاں اس سیٹ سے جیتیں گے تو یوسف رضا گیلانی کے ذریعے وہ تحریک عدم اعتماد کو وزیر اعظم کے خلاف لانے میں کامیاب ہو سکیں گے، اور شاید ان کو یہ لگتا ہے کہ وزیر اعظم کو ہٹانے میں کا جو پہلا ایک قدم ہوگا وہ یوسف رضا گیلانی کی جیت ہوگا۔ دونوں پارٹیاں اس وقت جو ہیں یہ کوشش کر رہی ہیں، ایک طرف پی ڈی ایم پوری ایک طرف ہے اپوزیشن، ایک طرف حکومت ہے، اور جو سینٹ الیکشن ہے یہ جو ہے وہ اس وقت سیاسی منظرنامے کو گرما رہے ہیں، اور اتنا گرما رہے ہیں کہ کل ہم نے دیکھا کہ خون خرابہ ہو گیا۔ جی ہاں، لوگ اپنی زندگیاں ہار بیٹھے اس الیکشن میں، اور جانے گئیں، گولیاں چل گئیں، اور یہ جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے اس کی دھجیاں ہی اڑ گئیں۔ وہاں پہ کوئی لا اینڈ آرڈر نہیں رہا، کوئی اس چیز کو ایکسیپٹ کرنے کو، اس کی ذمہ داری لینے کو تیار نہیں لگ رہا ہمیں اس وقت، اور سب کو یہ ہے کہ ہم جیت جائیں اور ہماری جیت کا جو ہے وہ بغل بچ جائے، یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ تو اس طریقے سے میں نے آپ کو اپنی اس ویڈیو میں بتانے کی کوشش کی کہ سینٹ الیکشن اس وقت جو ہے وہ سیاسی جماعتوں کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہے۔ میری اس ویڈیو پر اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔